काफ़ी अर्सा पहले एक ऐसे जो है वो पढ़ने का इत्तेफाक हुआ था, और वो ऐसे था इवन फॉस्टर का पेशेंस, सब्र। और भी बहुत सारे राइटर्स हैं जिन्होंने पेशेंस के बारे में लिखा है। शॉर्ट स्टोरीज लिखी गई हैं, नॉवेल्स लिखे गए हैं, कई राइटर्स ने इसके ऊपर लिखा है। तो उस ऐसे को पढ़ने के बाद मुझे ये एहसास हुआ कि वाकई पेशेंस एक ऐसी ज़हनी तौर पर एक बेहतरीन और स्ट्रॉन्ग किस्म की हमारी स्टेट ऑफ माइंड को डेवलप करता है, जिसको अगर हम अपनी ज़िंदगी में इम्प्लीमेंट करते हैं या एग्जीक्यूट करते हैं तो हम एक बेहतरीन स्टैंडर्डाइज्ड लाइफ जो है वो गुजार सकते हैं। एक पॉजिटिव इंस्टिंक्ट है, और हमने अपनी तमाम जो इंस्टिंक्ट्स हैं जिनका ताल्लुक हमारी इंटरनल नेगेटिविटीज़ से होता है उसको मिनिमाइज़ करना होता है, उसको डिमिनिश करना होता है। तब एक मकाम आता है कि जब हम उस पेशेंस वाली जो हमारी स्टेट ऑफ माइंड होती है उसको डेवलप करते करते बिल आखिर हम तमाम जो अपने इवल डिज़ाइंस होते हैं, स्टैनिक इमोशंस होते हैं, इमोशनल इंस्टेबिलिटीज़ होती हैं, उन पर हम ग्रिप और कमांड कर जाते हैं। उस ऐसे की मज़ेदार और ख़ूबसूरत बात ये थी कि इवन फॉस्टर ने ये साबित करने की कोशिश की थी कि पेशेंस जो है ये कंपैरेटिवली दूसरे जितने सेंटिमेंट्स और इमोशंस हैं या इंसान की जो इंटरनल फीलिंग्स और थॉट्स होती हैं, क्या उनके मुकाबिल पर कंपैरेटिवली ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, नहीं है, या ये किस मकाम पर खड़ा है एज कम्पेयर टू द अदर instincts of human nature. He was going to explain in that very particular essay. बेकन ने भी इस पे लिखा है, बहुत सारे एसेस्ट और प्रोज राइटर्स ने भी इस पे लिखा है, लेकिन उन्होंने एक जानदार जज्बा जो है ना इंसानी जिंदगी का, उसका तकाबली जायजा लिया है। पेशेंस वर्सेस लव और प्राइवेट लव। सबसे पहले तो हमें इसकी थोड़ा सा माइन्यूट्स में जाना पड़ेगा कि पेशेंस क्या है और लव क्या है या प्राइवेट लव क्या है, तब जाकर हम इसका जो कंपैरेटिव एनालिसिस है वो 100% ड्रा आउट करने में कामयाब हो जाएंगे। अदरवाइज इट्स टोटली इम्पॉसिबल। पेशेंस जो है इंसान के जितने भी डिवाइन इमोशंस आ रहे होते हैं, आई मीन के इस सेंस में जिनको हम होली इमोशंस कह सकते हैं, इमैक्यूलेट सेंटिमेंट्स या डिवाइन पावर की तरफ से जो हमें वदीयत करता अच्छे हैबिट्स जो एक तो हम वो डेवलप कर लेते हैं, जिस तरह इंसान की फर्स्ट नेचर होती है उसको हम फिर ज़्यादा प्रैक्टिस कर करके वो एक ऐसी हैबिट जो है वो डेवलप हो जाती है जिसको हम सेकंड नेचर कहते हैं। तो फर्स्ट नेचर और फिर सेकंड नेचर आ जाती है। फिर ये हमारी जो एक इंटरनल बॉडी और रूह के दरमियान एक जंग जारी रहती है, जिसको हम ये कहते हैं कि एक यानी सैटानिक इमोशंस जो हैं और सेंटिमेंट्स, उनके कंपैरेटिवली एक जो वॉर है दैट कंटिन्यूस। तो ई.एम. फॉस्टर ने बड़ी खूबसूरती से इसको एक्सप्लेन करने की कोशिश की थी, और आज भी अगर हम इसको इनफरादी सतह पर और नेशंस कंट्रीज लेवल पे, स्टेट्स की सतह पे हम इसको अप्लाई करते हैं तो वी कैन गेन द सम पॉजिटिव एंड कंस्ट्रक्टिव रिजल्ट्स आउट ऑफ दैट। तो इसमें देखिएगा कि उसका ये मानना है कि निजी ज़िंदगी में जिस तरह से हमारी एक प्राइवेट लव होती है, ये बहुत बड़ा जज्बा है। कुछ लोगों का उन दिनों में ख्याल था, तो गालबन ये वो पीरियड था जब मार्टिन लूथर किंग और ब्लैक एंड वाइट की डिबेट्स चल रही थी, कुछ सिंपोजियम और टॉक शोज इस पे हो रहे थे, और रिफॉर्मेशन का पीरियड था, रिनेसांस का था। तो गालबन उन दिनों में ये जो स्पिरिचुअल अप्रोचेज हैं, जब को लिटरेचर को डिफाइन किया गया था और उसके अलावा जो लिटरेरी एक्टिविटीज़ थी उनको रिमॉडल और रिफैशन किया गया था, तो उसके पर्सपेक्टिव में ये ऐसे जो है ये लिखा गया था। क्योंकि लोगों का रुझान उस वक्त इतना बढ़ गया था प्राइवेट लव की तरफ कि वो ये समझते थे कि अगर हम इस जज्बे को पूरी दुनिया में या इंडिविजुअल लेवल से हटाकर इसको हम कलेक्टिव लेवल पर भी लेकर चले जाते हैं तो इसके शानदार और बढ़िया नतीजे जो हैं वो हासिल हो सकते हैं। लेकिन
ای ایم فاسٹر کے خیال میں وہ خیال ٹوٹلی غلط تھا، کیونکہ انہوں نے اس کو ایکسرسائز ہوتے دیکھا، کیا بھی، اور ہسٹورک ٹائمز میں بھی یہ ایکسرسائز ہوا، اور اس کے بعد میڈیول ٹائم میں بھی یہ ایکسرسائز ہوا، اور پھر جتنے ازمس کو ایکسرسائز کیا گیا اس دوران میں بھی اس کو ایکسرسائز کیا گیا پرائیویٹ لفظ، کہ ہم محبت کو اتنا اگر فروغ دے دیتے ہیں تو شاید انسانی زندگی میں ایک انقلاب برپا ہو جائے گا جی، انسان خوش ہو جائیں گے اور تمام دنیا جو ہے وہ امن و سکون کا گہوارہ بن جائے گی اور امن سے بھر جائے گی، پر ایسا ہو نہ سکا۔ تو اکارڈنگ ٹو دس ریٹریول اینڈ ریپیٹڈ ایکسرسائزز، E.M. Foster was of the opinion that if we exercise patience in our lives continuously and on some practical basis، تب کوئی ایسی وجہ نہیں ہے کہ ہم اپنی زندگی کو نہ صرف سود کر سکتے ہیں بلکہ دوسروں کی زندگیوں کو اس سے بچا سکتے ہیں، چونکہ جب ہم ہماری توقعات کے خلاف، ہماری ایکسپیکٹیشنز کے خلاف ایک چیز واقعہ ہو رہی ہو تو ہم نے اس کو بین کرنا ہوتا ہے، اور اس کے اگینسٹ ہم نے ایک ایسی ول کو انٹرنلی ڈیولپ کرنا ہوتا ہے کہ جو سب سے زیادہ جاندار اور مضبوط ترین جذبہ ہوتا ہے، کیونکہ ہماری ولز اور وشز اور تمام قسم کی جو توقعات ہیں بھلے وہ پازیٹیو ہی ہوں لیکن ان کے اگینسٹ کام ہو رہا ہوتا ہے، تب وہاں پر ہمیں ایک ایسے جذبے کی ضرورت ہوتی ہے جہاں پر ہمیں خاموش رہنا پڑتا ہے، اپنے جو نیگیٹو اور سٹینک ایموشنز ہوتے ہیں ان کو کنٹرول کرنا پڑتا ہے، اور ہمیں اپنے اندر ایک انٹرنل اسٹیبلائزیشن کے پروگرام کو اس حد تک چینلائز کرنا پڑتا ہے کہ جب ہم اس انسٹنکٹ کو یعنی پیشنس کو ایکسرسائز کرتے ہیں تب وہ ہماری تمام نیگیٹیوٹیز جو ہمارے اندر پنپ رہی ہوتی ہیں وہ پھر آہستہ آہستہ کنٹرول ہونا شروع ہو جاتی ہیں، اور بالآخر ایک بہت بڑے فساد سے اور ایک بہت بڑی تباہی سے ریوٹ اور میس کریٹ ہونے سے انسانی زندگی بھی بچ سکتی ہے، اور خود اس فرد واحد کی ذات تو ہے وہ تو محفوظ رہتی ہی ہے۔ اس کو تھوڑا سا اگر ہم اور آگے بڑھائیں تو تاریخ میں جتنی بھی وارز ہوئیں اور اس کے علاوہ جو کانفلکٹس کریٹ ہوئی ہیں یا جو ریٹس کریٹ ہوئے ہیں، تو ان کا تعلق بھی ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ صرف اسی جذبے کے فقدان کی وجہ سے ہوا ہے، اسی جذبے کے لیک اور ڈیفیشنسی کی وجہ سے کریٹ ہوا ہے، اور بہت زیادہ کیجوالٹیز ہوئی ہیں ان دا ہسٹری۔ پری ہسٹورک ٹائمز میں بھی ایسا ہوا ہے، ٹائمز امیموریل جس کو ہم کہہ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ تھوڑا سا ہم اس کو ایک اور اینگل سے دیکھ سکتے ہیں کہ جتنے بھی ڈاکٹرائنز ہیں آج تک دنیا میں وجود میں آئے ہیں، ڈاگمیٹک کریڈز ہیں، بلیفس ہیں، یا اور ہم کہہ سکتے ہیں کہ اسپریچول سائنسز کے نام پہ کچھ لوگوں کے مطلب جو ایک اٹیچمنٹس اور افیلیشنز کریٹ ہو چکی ہیں، اس حوالے سے بھی ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ صرف یہی ایک جذبہ صادق آتا ہے، اور یہ جذبہ پاورفل جذبہ ہے اور ایک اچھا ہیبٹ ہے، ہیبٹ بھی ہم اس کو کہہ سکتے ہیں، اسٹیٹ آف مائنڈ بھی کہہ سکتے ہیں، اور ایک بہترین اور پاورفل انسٹنکٹ کے نام سے بھی اس کو ہم یاد کر سکتے ہیں، اور اپنی زندگیوں میں جو ہے اس کو ہم امپلیمنٹ کر سکتے ہیں۔ تو اس کے بارے میں مزید جو ہے یہ جو پرائیویٹ لو کا اور یہ فاسٹر نے کنسیپٹ دیا تھا تو مجھے بھی بہت اچھا لگا تھا، اور میں نے یہ چاہا تھا کہ میں آپ لوگوں سے یہ شیئر کروں اور اس کے بارے میں آپ کی آراء، کمنٹس اور اوپینینز جو ہیں وہ جانوں کہ ہمیں کس حد تک اپنا جو ہماری سوسائٹی ہے آج کا یہ جو ہمارا میکینیکل ایج ہے، میٹیریلسٹک ورلڈ ہے، اس میں ہم چونکہ اسپریچولی ہالو ہو چکے ہیں، ڈیکیڈنس ہے، ایک مورل بینکرپسی کریٹ ہو چکی ہے، اور ورلڈ کے چیلنجز اپنی جگہ پر ہیں، 21 سینچری جو ہے ڈاننگ ملینیم وہ ہم سے کچھ اور ڈیمانڈز اور تقاضے کر رہا ہے، تو ہماری رسپانسبلٹیز اور کمٹمنٹس کیا ہیں اور کیا ہونی چاہیے؟ کیا پرائیویٹ لو جو ہے وہ صرف ہمیں بچا سکتی ہے، یا یہ وہ جذبہ ہے کہ اس کی بنیاد پر اس میں میں نگیٹ نہیں کر رہا، نہ ایم فاسٹر نے اس جذبے کو نگیٹ کیا ہے، پرائیویٹ لو ہے وہ ہونی چاہیے، اپنے لیول پہ اس کو ایکسرسائز کرنا چاہیے۔ انفرادی طور پر تو ان کا خیال ہے اور میں بھی ان سے کسی حد تک اتفاق کرتا ہوں، ہو سکتا ہے آپ میری رائے سے پوری طرح اتفاق نہ کریں اور آپ کو بالکل پورا حق پہنچتا ہے کہ آپ ڈفر کر سکتے ہیں، تھوڑا سا اس کے اگینسٹ جا سکتے ہیں، بٹ یہ ہے کہ ان کے خیال میں جو ہے کہ اس کو اگر ہم ایک کلیکٹیو لیول پہ جب اپلائی کرتے ہیں، پرائیویٹ لو جو ہے وہ کامیاب رہ سکتی ہے انفرادی سطح پر، لیکن اجتماعی سطح پر as far as the states and nations are concerned, as far as their conflicts are concerned, and as far as the some collective goals are concerned,
So that is impossible to create such kind of instinct. That is never possible as compared to the patience. तो पेशेंस जो है, ये जब हम इज्तमाही रवैयों की बात करते हैं, माशरे के इस्तेहकाम की बात करते हैं, मुल्कों के अंदर मुख्तलिफ ममलकतें जो हैं और रियासतें जो हैं उनके अंदर ये जो कुछ आजकल हो रहा है, इसमें अगर हम पेशेंस और एक एक्सट्रीम लेवल का जो एटीट्यूड ऑफ पेशेंस है उसको हम एक्सरसाइज करते हैं, तो यकीनन कोई ऐसी वजह नहीं है कि ना सिर्फ इनफरादी तौर पर हम बहुत ज़्यादा कामयाबियाँ और कामरानियाँ हासिल कर सकते हैं, बल्कि जो हमारी दुनिया को इस वक्त मसाइल का सामना है, मुख्तलिफ फसादात हैं, मसाइल हैं, जंगें हैं, कॉन्फ्लिक्ट्स हैं, वॉर्स हैं, क्वल्स हैं, इसके अलावा जो मुख्तलिफ किस्म की और स्ट्रेस और टेंशन्स हैं, तो उनसे हम बहुत ज़्यादा हद तक बच सकते हैं। हम एक दूसरे से मज़ीद जानेंगे, मज़ीद हमें जानने का मौका मिलेगा जिस तरह से हम एक दूसरे के करीब आते जाएंगे। आई होप सो कि मेरे व्यूअर्स और सभी देखने सुनने वाले जो हैं या जानने वाले, उनको मेरी ये हल्की सी जो काविश है ये पसंद आएगी और हम एक्सचेंज करेंगे, इंटरेक्ट करेंगे एक दूसरे से, और एक दूसरे से मज़ीद जो है हम लर्निंग प्रोसेस में जाएंगे और हमें मज़ीद कुछ यानी देखने और सोचने का मौका मिलेगा और कमेंट करने का मौका मिलेगा। मुझे आपकी आरा, ओपिनियंस और रिमार्क्स का बेपनाह मोहब्बत और शिद्दत से इंतज़ार रहेगा। अपना उसी तरह बहुत सारा ख्याल रखिएगा जिस तरह से आप पहले रखते हैं, और मुझे भी अपनी यानी गुड बुक्स में हमेशा महफूज रखिएगा। थैंक यू एंड टेक केयर।